अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू SayyedShayan.com। मैं हूं सैयद शायान और आज CBD लाहौर पर तैयार की गई सीरीज़ की वो तीसरी किस्त जो मैंने पिछले हफ्ते रिलीज़ के चंद घंटों बाद CBD के डायरेक्टर पब्लिक रिलेशंस की तवज्जो दिलाने पर रिमूव कर दी थी कि एक अनरिलेटेड वीडियो मेरी ओवरसाइट की वजह से उसमें शामिल हो गई थी। चनांचे वो वीडियो डिलीट करके मैं वही किस्त दोबारा कुछ इजाफे के साथ आपके सामने पेश कर रहा हूँ। CBD पर मेरी ये रिपोर्ट इसलिए भी अहम है कि पिछले 2 सालों में बेशुमार लोगों ने मुझे कांटेक्ट करके CBD प्रोजेक्ट में सरमायाकारी की पॉसिबिलिटीज़ पर मुझसे मेरी राय मांगी, लेकिन इंतहाई कारोबारी मसरूफियात की वजह से मुझे वक्त नहीं मिल रहा था कि मैं इस प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट पर अपनी किसी ओपिनियन का इजहार कर सकूं। लेकिन अब इस प्रोजेक्ट की थोरो स्टडी के बाद मैं कॉन्फिडेंटली इस अहम प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट्स की बाबत अपनी राय दे सकता हूं, और यही मौजू आज मेरे व्लॉग का हिस्सा है। CBD प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करने से पहले अगर आप मेरे इस व्लॉग में मेगा प्रोजेक्ट्स और उनमें की जाने वाली इन्वेस्टमेंट्स और इन्वेस्टमेंट प्रोटेक्शन का सेफ्टी रिस्क मॉडल SRM और रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट ROI को समझ लें, जिनका जिक्र मैंने इस व्लॉग में आगे चलकर किया है, और इस वीडियो के दूसरे हाफ में जिस चेकलिस्ट टेम्पलेट को आपकी सहूलत और आपकी इन्वेस्टमेंट्स की हिफाजत के लिए तरतीब दिया है, अगर आप उसको भी जहन नशीन कर लें तो CBD प्रोजेक्ट के अलावा भी आप किसी रियल इस्टेट के स्कीम या प्रोजेक्ट में पैसा लगाना चाहें तो यू कैन कॉन्फिडेंटली टेक दिस इनिशिएटिव एंड won't need advice from anyone। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट लाहौर का संग बुनियाद 26 फरवरी 2021 को रखा था, और लगभग उसके चंद माह बाद 7 सितंबर 2021 को इस प्रोजेक्ट के प्लॉट्स की पहली नीलामी हुई थी। अपनी नीलामी के पहले दिन से लेकर आज तक अगर देखा जाए तो 2.25 साल मुकम्मल होने को आई हैं, लेकिन इस अरसे में प्रोजेक्ट के इंफ्रास्ट्रक्चर का 30-40% काम ही मुकम्मल हो सका है, जबकि नीलामी के वक्त CBD अथॉरिटी की जानिब से ये क्लेम किया गया था कि वो कामयाब इन्वेस्टर्स और बिल्डर्स को 1.5 साल में अपना इंफ्रास्ट्रक्चर मुकम्मल करके पोजेसन दे देगी, ताकि डेवलपर्स फौरी तौर पर काम का आगाज़ कर सकें। अथॉरिटी की तरफ से वक्तन फ़वक्तन ये दावा भी किया जाता रहा कि सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट लाहौर का पूरा प्रोजेक्ट क्योंकि 3 फेजेस में तकसीम है, इसलिए उसका पहला फ़ेज़ 5 साल में मुकम्मल करके आवाम के लिए खोल दिया जाएगा। CBD प्रोजेक्ट के हवाले से करंट स्टेटस आज ये है कि अथॉरिटी की तरफ से चूँकि डेवलपर्स को वक्त पर पोजेसन नहीं दिया गया, तो जवाबन उन्होंने भी प्लॉट्स की मज़ीद किस्तें जमा करवाने में पसोपेश से काम लेना शुरू कर दिया। पहली नीलामी में तमाम पार्टियों को 1 साल में प्लॉट्स की बकाया रकूम जमा करवानी थी, लेकिन मेरी इतलात ये हैं कि सिग्निफिकेंट रिसीवेबल्स फ्रॉम डेवलपर्स आर स्टिल पेंडिंग। कुछ अर्सा पहले मेरे इल्म में ये बात भी आई थी कि दूसरी नीलामी में कामयाब होने वाले डेवलपर पुठवार बिल्डर्स इस्लामाबाद ने पहली किस्त भी जमा करवाने से इनकार कर दिया है। मैंने इस बाबत जब CBD इंतज़ामिया से वज़ाहत चाही तो दे डिनाइड दिस इंफॉर्मेशन। चाँचे मैंने इस्लामाबाद के F7 मरकज़ में पुठवार बिल्डर्स के चेयरमैन नसीर अहमद से एक मुलाकात की। नसीर अहमद इस्लामाबाद के मशहूर रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्स सिल्वर ओक्स और मारूफ इंटरनेशनल हॉस्पिटल्स की मिल्कियत भी रखते हैं। इस मुलाकात में ही कन्वेड टू मी दैट द policies of the CBD authority regarding the
safeguarding of investors and builders fund are not clearly defined. बकौल नसीर अहमद, हमने 46 करोड़ 80 लाख रुपए फी कैनाल के हिसाब से 14 कैनाल का प्लॉट 6.5 अरब रुपए से भी ज़ायद की बोली देकर हासिल किया था, लेकिन CBD अथॉरिटी हमें ये श्योरिटी नहीं दे पा रही थी कि जो पैसे मैं प्लॉट की किस्त की सूरत में जमा करवाऊंगा वो पैसा महफूज है या नहीं। अगर कल CBD इंतज़ामिया ये पैसा इस प्रोजेक्ट के इंफ्रास्ट्रक्चर पर ख़र्च करने की बजाय कहीं और इस्तेमाल कर ले तो हम कहाँ दुहाई देते फिरेंगे, किस अदालत का दरवाज़ा खटखटाएंगे अगर CBD इंतज़ामिया ने हमें वक्त पर कब्ज़ा ना दिया या प्रोजेक्ट की टर्म्स कंडीशंस में कोई तब्दीली कर ली। नसीर अहमद का कहना था कि इमरान खान हुकूमत की इस प्रोजेक्ट के हवाले से जो पॉलिसीज़ थी, बाद की हुकूमत जो आईं उनकी पॉलिसीज़ यकसर और थीं, और अगली हुकूमत क्या पॉलिसी लेकर आती है हम नहीं जानते, क्योंकि इस प्रोजेक्ट के हवाले से हुकूमती पॉलिसीज़ भी वाज़ेह नहीं हैं। यही सोचकर हमने इस प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट का इरादा तर्क कर दिया है। नसीर अहमद की CBD प्रोजेक्ट के हवाले से रिजर्वेशंस काफ़ी गौरतलब हैं, और ज़रूरत इस बात की है कि CBD अथॉरिटी इस प्रोजेक्ट में इन्वेस्टर्स और स्टेक होल्डर्स के सरमाए के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इन्वेस्टमेंट प्रोटेक्शन की कोई वाज़ेह पॉलिसी सामने लेकर आए। ऐसी पॉलिसी के आने पर किसी इन्वेस्टर को फिर ये मौका नहीं मिलेगा कि वो वक्त पर की जाने वाली पेमेंट्स या इंस्टॉलमेंट्स पर कोई एक्सक्यूज़ कर सके, या कोई बिल्डर अपने प्रोजेक्ट को बनाने के लिए लोगों से फॉल्स कमिटमेंट कर सके, या फिर कमिटमेंट के मुताबिक प्रोजेक्ट का पोजेशन वक्त पर ना दे सके। मेरी राय में तो इन्वेस्टमेंट प्रोटेक्शन पॉलिसी और सेफ्टी रिस्क मॉडल के बग़ैर MCPs यानी मेगा कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्टमेंट करना वैसे ही गैर महफूज होता है। CBD लाहौर एक मेगा प्रोजेक्ट है, और अथॉरिटी का ये दावा कि उनका फ़ेज़ 1 अगले 5-6 सालों में बनकर तैयार हो जाएगा बज़ाहिर इम्प्रैक्टिकल है। मेरे हिसाब से तो इसके फ़ेज़ 1 के बनने में कम से कम 15 से 20 साल का अरसा दरकार होगा। अपनी इस स्टेटमेंट के हवाले से मैं कुछ एविडेंस और कुछ एम्पिरिकल फैक्ट्स अपनी अपकमिंग वीडियो में आपसे शेयर करूंगा। जैसा कि मैंने कहा कि CBD प्रोजेक्ट एक मेगा प्रोजेक्ट है, और एक मेगा प्रोजेक्ट की तारीफ ऑक्सफोर्ड एकेडमिक की ऑक्सफोर्ड हैंडबुक ऑफ मेगा प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के मुताबिक ये है कि मेगा प्रोजेक्ट्स आर लार्ज स्केल complex ventures that typically cost $1 billion or more, take many years to develop and build, involve multiple public and private stakeholders, are transformational and impact millions of people. तो ऐसा तवीलुल मुद्दती लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट जिसके बनने में 15 से 25 साल का अरसा दरकार हो या 20 साल का अरसा दरकार हो, चल ही नहीं सकता अगर उसमें बिल्डर्स या डेवलपर्स की तरफ से इन्वेस्टर्स को कोई वाज़ेह इन्वेस्टमेंट प्रोटेक्शन पॉलिसी या कोई सेफ्टी रिस्क मॉडल उसके आगे ना रखा जाए। दुनिया भर में इस तरह के प्रोजेक्ट्स में कोई फाइनेंशियल गारंटी बॉन्ड, बैंक गारंटी या परफॉर्मेंस बॉन्ड इन्वेस्टर्स के लिए लाजमी रखा जाता है कि अगर प्रोजेक्ट में कोई तातुल या रुकावट आ जाए या इन्वेस्टर्स की खुदा न खासा इस अरसे में डेथ हो जाए तो भी इन्वेस्टर का सरमाया महफूज रहे और उसके लवाहिकीन को बग़ैर किसी तकलीफ़ के इन्वेस्टमेंट के रिटर्न्स मिलते रहें, और जो इन्वेस्टर्स ख़ुद को इस प्रोजेक्ट से बाहर निकालना चाहे उसकी रकम बग़ैर रुकावट या एतराज़ के उसे फौरी वापस मिल सके। इन्वेस्टमेंट प्रोटेक्शन पॉलिसीज़ अमूमन प्रोजेक्ट के SRM
یعنی سیفٹی رسک ماڈل میں موجود ہوتی ہیں۔ اس کے بارے میں جب میں نے CBD انتظامیہ سے سوال کیا کہ پروجیکٹ کے MVP میں اتھارٹی نے انویسٹرز کے سرمایہ کو تحفظ دینے کے لیے پالیسی کیا بنائی ہے، تو انہوں نے مجھے جواب دیا کہ وہ جلد اس بابت اتھارٹی کا پوائنٹ آف ویو مجھے دیں گے۔ اچھا، اپنے ویورز کو میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ ایک ریئل اسٹیٹ پروجیکٹ میں رسک کا جو کانسیپٹ ہے، فائنینشیل لٹریچر میں اسے ایک لائن میں اس طرح ڈیفائن کیا گیا ہے کہ دا پرابیبلٹی آف فیلئر ٹو اچیو دا گول، یعنی جو ناکامی کا امکان ہوتا ہے اسی کو رسک کہا جاتا ہے۔ ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں انویسٹمنٹ کرنے سے پہلے ہمیشہ انتظامیہ سے پروجیکٹ کا SRM سیفٹی رسک ماڈل طلب کیا جانا چاہیے، اور پھر اس کو پورا اسٹڈی کرنا آپ پر لازم ہے۔ یہی ایک طریقہ ہے جس سے آپ کی انویسٹمنٹ محفوظ رہ سکتی ہے۔ ایک پروجیکٹ کے SRM میں ہر طرح کے رسک اور ان کا بریک ڈاؤن سٹرکچر سبھی کچھ آپ کو مل جاتا ہے، جیسا کہ پرفارمنس رسک، آپریشنل رسک، شیڈیولڈ رسک، اکنامک ڈاؤن ٹرن، مارکیٹ ریٹس، کیش فلو مینجمنٹ، پور انویسٹمنٹس، کرنسی رسک، انٹرسٹ ریٹ رسک، فائنینشیل رسک، ڈپینڈنسی رسک، انوائرمنٹل رسک، ریگولیٹری رسک، کمیونیکیٹری رسک۔ ان سب میں سب سے ڈینجرس فائنینشیل رسک ہے، جس کے لیے پیرلس ہیزرڈ کی ٹرم بھی یوز کی جاتی ہے، اور اس کی وجہ سے CBD پروجیکٹ کی دوسری نیلامی میں سب سے مہنگا پلاٹ خریدنے والا گروپ CBD کی ریس سے خود کو باہر کر گیا کہ انتظامیہ اس کو کسی بھی طرح کی انویسٹمنٹ پروٹیکشن پالیسی دینے سے قاصر تھی۔ اور اگر صرف اسی ایک فائنینشیل رسک کو فوکس کیا جائے تو آپ دیکھیں گے کہ بیشتر رسک اسی ایک رسک سے انٹر کنیکٹڈ ہیں۔ اگر یہ کور ہو جاتا ہے تو باقی رسک کی انٹینسٹی بھی خود کم ہو جاتی ہے۔ ریئل اسٹیٹ پروجیکٹس میں 6 طرح کے فیکٹرز فائنینشیل رسک کا باعث بنتے ہیں۔ نمبر 1، کاسٹ اوور رن، یعنی لاگت میں اضافہ۔ عموماً کرنسی کا غیر مستحکم ہونا یا انٹرسٹ ریٹ کی شرح میں تبدیلی اس کی بڑی وجہ ہے، اور اسی سے پروجیکٹ ڈیفیسٹ آتا ہے۔ نمبر 2، ڈیلیز، تاخیر۔ اس کی بڑی وجہ پور انویسٹمنٹس اور ریگولیٹری ایشوز ہیں۔ نمبر 3، مٹیریل اینڈ ایکوپمنٹ کاسٹ۔ جو پروجیکٹ 10 سے 20 سال یا 25 سالوں پر محیط ہو تو وہاں کہا نہیں جا سکتا کہ اس عرصے میں مٹیریل کاسٹ کیا ہو جائے گی اور انٹرنیشنل مارکیٹ سے ایکوپمنٹ کس ریٹ پر دستیاب ہوگا۔ تو اس طرح کی کئی سگنیفیکنٹ کازز ہیں جو پروجیکٹ کی کاسٹ کے لیے بہت بڑی تھریٹ ہیں۔ نمبر 4، ہیومن ریسورس۔ میگا پروجیکٹ اسکل ٹیم کے بغیر ممکن ہی نہیں ہے۔ ایسی ٹیم جس کے پورٹ فولیو میں پہلے سے کئی میگا پروجیکٹس کا ہونا بہت ضروری ہے۔ نمبر 5، لو ریونیو۔ پاکستان میں بلڈرز اور ڈیولپرز کے پاس بہت کم فائنینشیل پروٹیکشن پلانز ہوتے ہیں، کیونکہ زیادہ تر بلڈرز بلڈنگ پلان جزوی منظور کروا کے اور اتھارٹیز سے NOC لیے بغیر فالس کمٹمنٹ پر پروجیکٹ کی بکنگ شروع کر دیتے ہیں، اور یہی چیز ان کے پروجیکٹ کی ناکامی پر جا کر ختم ہوتی ہے کہ جب وہ انویسٹرز کا ٹرسٹ لیول کھو بیٹھتے ہیں۔ نمبر 6، اسکوپ کریپ۔ پروجیکٹ اپنے پہلے روز جس شکل کا بتایا جاتا ہے، بنتے بنتے کوئی اور شکل اختیار کر لیتا ہے۔ اس کی بڑی وجہ منصوبہ بندی کی کمی
اور سٹیک ہولڈرز کے آئے دن کے نئے تقاضے ہوتے ہیں۔ اگر پہلے روز سے پروجیکٹ کا پلان واضح اور دو ٹوک ہو تو کریپ رسک سے بچا جا سکتا ہے۔ اس کی وجہ سے پروجیکٹ کی رفتار کم ہو کر اتنی رہ جاتی ہے کہ پروجیکٹ چلنے کی بجائے رینگتا محسوس ہوتا ہے۔ آنے والے دنوں میں خدا نخواستہ اگر CBD انتظامیہ ان 6 خطرات میں کسی ایک خطرے کا سامنا کرتی ہے تو اپنے فائنینسرز یا انویسٹرز یا سٹیک ہولڈرز کو کیسے سیف گارڈ کرے گی؟ اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے انویسٹرز کو یہ شیورٹی بانڈ مہیا کرے کہ ان کا سرمایہ محفوظ ہے اور صورتحال گھمبیر ہونے پر کسی بھی انویسٹر کے رقم واپسی کے تقاضے پر پورے کا پورا پیسہ اسے فوراً واپس کر دیا جائے گا۔ اگر CBD انتظامیہ تمام انویسٹرز کو ایسا شیورٹی بانڈ دینے پر تیار ہے تو سمجھا جا سکتا ہے کہ CBD پروجیکٹ سرمایہ کاری کے لیے ایک سیف اور ٹرانسپیرنٹ پروجیکٹ ہے۔ دوسری بات، اپنے ویورز کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ انویسٹمنٹ کے لیے پروجیکٹ کا سیف یا رسک فری ہونا ہی کافی نہیں ہے۔ یہ دیکھنا بھی اتنا ہی ضروری ہے کہ پروجیکٹ کے تیار ہونے پر آپ کے ایسٹ کا ریٹرن آن انویسٹمنٹ یعنی ROI کیا ہوگا۔ ROI دراصل ایک فارمولہ ہے جو ریئل اسٹیٹ میں آپ کی انویسٹمنٹ کی پروفیٹیبلٹی اور پرفارمنس دونوں کے لیے یوز ہوتا ہے۔ CBD پروجیکٹ میں انویسٹرز، ڈیولپرز، بلڈرز اور سٹیک ہولڈرز کو 2 چیزوں پر لازمی نظر رکھنی چاہیے، ایک رسک اور دوسرا ریٹرن۔ آپ یوں سمجھیے کہ آپ کے پاس ایک کوائن ہے جس کے ایک طرف رسک کندہ ہے اور دوسرے رخ پر ریٹرن، اور یہ کوائن آپ کی کل انویسٹمنٹ ہے۔ یہ مثال میں نے اس لیے دی ہے کہ ریئل اسٹیٹ میں انویسٹمنٹ کرنے پر رسک اور ریٹرن ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ ریئل اسٹیٹ انویسٹمنٹ میں رسک ریٹرن پورٹ فولیو کو مینج کرنا انویسٹر یا ڈیولپرز کے لیے بہت ضروری ہے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ ایسا پورٹ فولیو مینج نہیں کر سکتے تو پھر آپ کسی ریئل اسٹیٹ پورٹ فولیو مینج کرنے والی فرم کی مدد لیجیے اور اس سے اپنا پورٹ فولیو بنوائیے۔ اس سے آپ کا سرمایہ بھی محفوظ رہے گا اور آپ ہمیشہ اپنی انویسٹمنٹ ریٹرنز کو انجوائے کریں گے۔ اگر آپ CBD پروجیکٹ کے ROI یا ریٹرن آن انویسٹمنٹ کو سمجھنا چاہیں تو پلیز سبسکرائب ٹو دس چینل. You will be notified when my upcoming videos on this topic are ready in the next few days. تو اب مجھے اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.